नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला रब्बि यस्सिर व ला तुक़स्सिर व तम्मम बिल खैर। पठान वो कौम है जो पूरी दुनिया में गैरत और बहादुरी की मिसाल उनकी दी जाती है। तारीख गवाह है कि ना तो ये किसी बादशाह से डरे हैं और ना ही इनके ऊपर किसी जालिम हुक्मरान का खौफ तारी हुआ है। दुनिया में अब तक कई बड़ी बड़ी अक़वाम ने मुत्तअद बार लातादाद बार पठानों को ज़ीर करने की कोशिश की है, मगर सब के सब नाकाम रहे हैं। आधी दुनिया फतह करने वाले अलेक्जेंडर सिकंदर आज़म ने भी जब अफ़गानिस्तान के अंदर अपना कदम रखा तो पठानों ने दुनिया की सबसे बड़ी मुनज़्ज़म फ़ौज को भी धूल चटा दी और ये सिलसिला अमेरिका को अफ़गानिस्तान से भगाने की सूरत में आज तक जारी है। लेकिन आखिरकार ये पठान है कौन और ये किस नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं और ये किस नबी की उम्मत में से हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों के लिए क्या दुआ फरमाई थी। आज मैं आपसे दुनिया की इस बहादुर कौम के बारे में डिस्कस करूंगी जिसे दुनिया पठान और अफ़गान कहती है। इन्हें अफ़गान इसलिए कहती हैं कि अफ़गान हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम था और उनको जिन्नात की ज़बान पसंद आया करती थी। लिहाजा उन्होंने अपने वालिद सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि आप जिन्नात से कहें वो मुझे अपनी ज़बान सिखाएं। लिहाजा सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म पर जिन्नात ने अफ़गान को अपनी ज़बान सिखाई। अक्सर लोग कहते हैं कि पश्तो जिनों की ज़बान है, यानी बिल्कुल जिनों की ज़बान की तरह है। तो इसके पीछे लॉजिक भी यही है और बाद में यही ज़बान पख्तून नाम से मशहूर हुई। पठानों की असलियत और कौमियत के बारे में जो रिवायात हैं वो ये हैं कि पठान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं जो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। यानी ये लोग अपनी कौमियत के एतबार से कौन हैं? बनी इसराइल हैं। दरअसल हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल था, इसलिए उनकी औलाद को बनी इसराइल कहा जाता है। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे और इन्हीं से बनी इसराइल की 12 कौमें आगे चलीं और तारीख़ दानों के मुताबिक इन्हीं में से एक कौम पख्तूनों या पठान पर मुश्तमिल थी। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन इस्लाम की तबलीग शुरू की और लोग जौक दर जौक इस्लाम कबूल करने लगे तो उस वक्त पठान कौम के सरदार का नाम कैस अब्दुर रशीद था। वो अपने पूरे ख़ानदान के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आपके हाथ पे बैत करके वो मुसलमान हुआ। अब चूँकि कैस एक इब्रानी लफ्ज़ है, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे तब्दील करके अब्दुर रशीद नाम को पसंद फरमाया और यूँ हज़रत कैस अब्दुर रशीद ने पूरे कबीले के साथ मिलकर इस्लाम कबूल कर लिया। इस तरीक़े से उन्हें पहले पख्तून सहाबी होने का एज़ाज़ हासिल हुआ। आज दुनिया में पख्तून पठान वो वाहिद कौम है जिसमें इस्लाम के अलावा कोई भी दूसरा मज़हब मौजूद नहीं है। और अगर आज भी किसी पख्तून या पठान से पूछा जाए कि वो पठान है या मुसलमान तो आपको कुछ इस तरह से जवाब मिलेगा कि आपके दिमाग की खिड़कियां खुल जाएंगी। वो कहती हैं कि हम लोग पिछले 5000 साल से पख्तून यानी पठान हैं, जबकि पिछले 1400 साल से हम मुसलमान हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अफ़गान कौम को पठान क्यों कहा जाता है।
تو اس کے پیچھے کچھ یوں واقعہ ہے کہ جب کافروں نے مکہ مکرمہ پر قبضہ کر لیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید کو فرمایا کہ جاؤ اور اپنے افغان بھائیوں کو جہاد پر بلا لاؤ۔ لہٰذا حضرت خالد بن ولید افغانستان روانہ ہوئے اور افغانی سردار قیس عبدالرشید کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام دیا، اور پھر جلد ہی قیس عبدالرشید کی قیادت میں افغانستان سے پختونوں کا ایک بہت بڑا لشکر مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوا۔ شام کو خالد بن ولید نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خوشخبری سنائی کہ افغانیوں نے آتے ہی مشرکین کا قتل عام شروع کر دیا ہے اور تمام کافروں کا صفایا کر کے افغانی مکہ مکرمہ پر قابض ہو چکے ہیں۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنا تو اس وقت آپ کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلے، اللہ ان کی آل اولاد کو فروغ بخشے گا اور ان کے قبیلے کی طاقت اور تعداد یعنی اسٹرینتھ سب سے زیادہ ہوگی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس مرد یعنی پہلے پختون صحابی قیس عبدالرشید کی نسلوں میں سے ایک عظیم قبیلہ پیدا ہوگا جس کے افراد قیامت تک سلامتی اور اتحاد کے ساتھ شریعت اسلامی پر ثابت قدم رہیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بتان کا خطاب پختونوں کو دیا تھا۔ بتان ایک عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ایک ایسی سخت لکڑی ہے جو بڑے بڑے سمندری جہازوں میں لگائی جاتی ہے، جس کو سمندر کا خطرناک پانی بھی ڈیمیج نہیں کر سکتا۔ یعنی پٹھانوں کو ان کا یہ نام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا تھا، اور جب یہ لفظ بتان برصغیر میں پہنچا تو یہ بتان سے ہوتا ہوا کیا بن گیا؟ یہ پٹھان بن گیا۔ آج اس قوم کو فارسی میں پشتون، ان کی مقامی زبان میں جہاں وہ رہتی ہیں پختون، اور اردو زبان میں پٹھان کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ یہ قوم پوری دنیا کے مختلف علاقوں میں پھیلی ہوئی ہے۔ غیرت مند قوم یہ شمار کی جاتی ہے، جس میں افغانستان، پاکستان، بھارت اول نمبر پر آتے ہیں۔ پٹھانوں نے قیام پاکستان کے اندر بھی بھرپور طریقے سے حصہ لیا تھا۔ بعض انگریز مورخین کا ماننا ہے کہ یہ پٹھان قوم ارجینیا کے کسی حصے میں رہا کرتی تھی، اور ارجینیا کے لوگوں کا بھی یہی کہنا ہے کہ پٹھان قوم انہی کا ایک حصہ ہے۔ تو پٹھان کا یہی جہاد اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں لڑنے کا جذبہ ہے جو آج تک اس قوم کے اندر ایسے ہی باقی ہے۔ یہ لوگ اپنے دین کو لے کر کافی سخت ہوتے ہیں۔ یہ شریعت اور نام خداوندی کے لیے ہر وقت مر مٹنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ یہ سب کچھ افغانستان میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس قوم کا ذکر قرب قیامت میں پیش آنے والے واقعات میں بھی ملتا ہے۔ بعض مورخین کے مطابق حضرت امام مہدی کی مدد کے لیے جو برصغیر سے کالے جھنڈوں کا لشکر نکلے گا، اس میں کافی بڑی تعداد پٹھانوں پر مشتمل ہوگی۔ اسی لشکر کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ قرب قیامت اس کالے جھنڈوں کے لشکر والوں کا راستہ دنیا میں کوئی بھی نہیں روک پائے گا، یہاں تک کہ یہی کالے جھنڈے بیت المقدس کے اندر نصب کر دیے جائیں گے۔ جبکہ دوسری احادیث کے مطابق غزوہ ہند کا آغاز بھی خراسان یعنی موجودہ افغانستان سے ہی ہوگا۔ اسی لیے افغانیوں کی اس قدر غیرت، جرت اور بڑی بڑی سپر پاور کو دھول چٹا دینا، یہ سب یقیناً آپ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا ہی اثر ہے، جو کہ آپ نے خود اس قوم سے خوش ہو کر اللہ تعالیٰ سے ان کے حق میں دعا کی تھی۔ اس لیے ہم سب بھی ان کے لیے دعا گو ہیں۔ اللہ ان کو فتح و کامرانی عطا فرمائے اور دین اسلام کو ہمیشہ غالب رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔